जज़ाकल्लाहु खैरन। तमाम हजरात के मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग आखिर तक रहे और जितने भी स्पीकर्स आए, उम्मीद है कि बहुत सी इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों को मालूम चली होंगी। उसी को थोड़ा और आसान करने के लिए मैं यहाँ पर आपके सामने स्क्रीन पे एक चीज़ शेयर कर रहा हूँ। मुमकिन है कि ये नज़र आ रही होगी, ये ilmfeed.com से इसे लिया गया है। इसमें उन्होंने प्रैक्टिकल स्टेप्स लिख दिए हैं कि किस तरीके से आप कुरान को कंप्लीट कर सकते हैं पूरे रमज़ान में। फॉर एग्जांपल, पूरे कुरान में किसी को एक मुकम्मल करना है तो वो 5 नमाजों में पहले या बाद में अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से 4-4 पेज अगर पढ़े तो इस तरीके से पूरे महीने अगर वो अपना मामूल बना ले कि हर फर्ज नमाज के बाद या हर फर्ज नमाज से पहले अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से 4 पेज में पढ़ूंगा, तो इस तरीके से होगा क्या, ये होगा कि आप रोज़ाना एक पारा मुकम्मल कर लेंगे। और 4 पेज पढ़ना जो है, जी हाँ, 15 लाइन वाले मुसहफ के हिसाब से करेंगे तो उसी के हिसाब से है ये हिफ्ज वाला जो मुसहफ होता है। तो इसमें क्या होगा कि आसानी के साथ कंप्लीट कर लेंगे। जो कुरान नहीं पढ़ने का भी आदी है, यानी कुरान पढ़ने का आदी नहीं है, वो भी 4 पेज तो एक बैठक में आराम से पढ़ सकता है, कोई ये बहुत बड़ा मसला नहीं है। और अटक अटक के अगर कोई पढ़ता है तो उसके लिए दोहरा सवाब है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप जिंदगी भर अटक अटक के ही पढ़ें। आप अगर अटक के पढ़ते हैं तो बगैर अटके पढ़ना सीखते रहना है। और सीखने के दरमियान जो प्रोसेस है, उस प्रोसेस के दरमियान अगर आप अटक अटक के पढ़ रहे हैं और आप अभी कोशिश कर रहे हैं ठीक करने की, तो फिर जो है आपको ये सवाब मिलेगा जो मौलाना ने बयान किया। उसके बाद जो 2 मुकम्मल करना चाहता है, जो अटक अटक के नहीं बल्कि और अच्छे से पढ़ लेते हैं, तो ऐसी सूरत में क्या है कि वो रोजाना 8 जो है सफ़हात हर नमाज के बाद या हर नमाज के पहले पढ़ने की कोशिश करें। इस तरीके से रोजाना 2 जुज आप कंप्लीट कर लेंगे और 15 दिन में एक कुरान मुकम्मल होगा। फिर उसके अगले 15 दिन में दूसरा कुरान मुकम्मल हो जाएगा। और कोई उससे ज्यादा पढ़ सकता है तो हर नमाज से पहले 12 सफ़हात पढ़ें। और 12 सफ़हात पढ़ना कोई बड़ा मसला नहीं है। खुसूसन जो कुरान पूरे साल पढ़ने के आदी हैं, वो तो आराम से मतलब 10 से 20 मिनट के अंदर अंदर जो है आप 12 सफ़हात पढ़ सकते हैं, इम्पोर्टेंट तजवीद का ख्याल रखते हुए। कोई और ज्यादा करना चाहता है, 4 कंप्लीशन करना चाहता है, तो वो 16 सफ़हात पढ़े, यानी हर नमाज से पहले एक पारा, हर नमाज से पहले या बाद एक पारा भी नहीं पढ़ना है आपको, सिर्फ 16 पेज पढ़ना है। एक बैठक में सिर्फ 16 पेज, 20 सफ़हात में जो है एक पारा एक जुज होता है। तो इससे क्या होगा, इससे होगा ये कि जो है आप रमजान में 4 कंप्लीशन कर सकते हैं। ठीक है। किसी ने सवाल किया कि बगैर आवाज के पढ़ना कैसा है। बगैर आवाज के भी पढ़ सकते हैं, अलबत्ता तिलावत कहते हैं जिसमें आपकी जुबान और आपके होंठ हिल रहे हो। अब अगर बगैर आवाज का मतलब ये है कि दिल में पढ़ना, तो वो तिलावत नहीं है। तिलावत में कम से कम होंठ और जुबान आपके हिलने चाहिए, चाहे आप बुलंद आवाज से पढ़ रहे हो या आहिस्ते पढ़ रहे हो। तो ये एक तरीका, इंशाल्लाह इस इमेज को ग्रुप में शेयर कर दिया जाएगा ताकि आप लोगों के लिए आसानी हो। बाज लोगों ने चंद सवालात किए हैं, हर एक सवाल का जवाब नहीं दिया जा सकता। और जो मेडिकल से रिलेटेड जो सवालात किए गए हैं उसका जवाब डॉक्टर मुशर्रिम सईद ने मैसेज बॉक्स में कमेंट की जगह पे दिया है। जिन्होंने किया है उसे देख लें। अब किसी ने सवाल किया है कि यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के बारे में बताइए कि एकेडमिक स्टडीज़ और कुरान के दरमियान जो है वो किस तरीके से इन इश्यूज़ को जो एड्रेस करें और फॉलो करें और बैलेंस करें, शायद ये की मुराद है इनकी। तो देखें, ज़ाहिर है जो स्टूडेंट्स हैं उनको अपनी जो एकेडमिक स्टडीज़ हैं, कॉलेज में हो स्कूल में हो, उसका भी ख्याल रखना है। लेकिन इन चीज़ों को हल करने का मकसद क्या, यानी तरीका, सबसे बेहतर तरीका ये होता है कि आप दिन भर के रूटीन को मुनज़्ज़म करें और उसे लिख लें कि आज मुझे क्या करना है और पहले क्या करना है, बाद में क्या करना है। ये सारी चीज़ें जो है आप लिख लें और इस रूटीन में ये ख्याल रखें जो ज्यादा अहम चीज है उस दिन के एतबार से उसको आप पहले रखें। लोगों को ऐसा महसूस होता है, हम लोगों को ऐसा महसूस होता है कि बहुत सारे काम है हमारे पास करने के लिए, क्या क्या करें समझ में नहीं आ रहा है। उन्हीं कामों को अगर आप एक दिन देखें, आप आज रात में कल की रूटीन बना लें। फॉर एग्जाम्पल, कल मुझे पहले जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है पहले वो करें, फिर उसके कम इंपॉर्टेंट जो उसे लिख लें। आप उसे तरतीब दे दें, सुबह उठें और जो आपने रात में लिखा है उसके हिसाब से करें। आप देखें कि आपको पता चलेगा कि भी सारे काम भी हो गए और दिन में वक्त भी बच गया। क्यों? क्योंकि अब तक हम तरतीब से ऑर्गेनाइज्ड वे में नहीं करते आ रहे थे। अगर हम ऑर्गेनाइज्ड वे में करेंगे तो सारी चीजें हल होंगी। और अब जैसे रमजान है तो रमजान में रोजा तो हर हाल में रखना है, इफ्तार तो हर हाल में करना है, सहरी तो हर हाल में करनी है, और फिर तरावी हर हाल में पढ़ना है, तहज्जुद और क़यामुल लैल करना है। तो उसके लिए टाइम आपको अलग रखना है। फिर आपको देखना है कि इन चीजों को करके कितने टाइम मेरे पास बच रहे हैं। अब उस टाइम में आपको नींद भी पूरी करनी है और जो दीगर दुनियावी काम है उसको भी देखना है। अब उसको आप मुरत्तब कीजिए, जो ज्यादा अहम हो उसको पहले जिक्र करें। ठीक है। सोशल मीडिया एडिक्शन के ताल्लुक से भी यही है
کہ آپ اپنے آپ کو اور اپنے موبائل کو مانیٹر کریں، دیکھیں کہ آپ دن بھر میں کتنا وقت لگاتے ہیں. اور یہ جو ہمارے ہاں ہر تقریباً سبھی اس میں مبتلا ہیں، سوشل میڈیا کے ایڈکشن میں، بلکہ موبائل کے ایڈکشن میں. نیند بھی آ رہی ہوتی ہے پھر بھی چلائے جا رہے ہوتے ہیں، بس ایک ایڈکٹڈ ہو چکے ہیں. نیند آ رہی ہے، سو سکتے ہیں، لیکن پھر بھی موبائل چلا رہے ہیں. اس کا حل یہ ہے کہ آپ جب آپ کو سونا ہو، آپ نے عزم کیا ہے مجھے 11 بجے سونا ہے، 12 بجے سونا ہے، تو 1 سے 1.5 گھنٹے پہلے، 2 گھنٹے پہلے آپ موبائل کو بند کر کے سائڈ میں رکھ دیں، الماری میں ڈال دیں. ٹینشن نہ لیں کہ اب کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے. اب آپ کو اگلے دن دیکھنا ہے، دن بھر کا آپ کا روٹین پورا. اب جب آپ نے 1 1.5 گھنٹہ موبائل سے اپنے آپ کو دور رکھا ہے تو خود بخود آپ کو 1 1.5 گھنٹے میں اچھی نیند آنے لگے گی. اس طریقے سے اپنے آپ کو آپ سوشل میڈیا سے دور رکھ، یعنی لمٹ میں رکھ سکتے ہیں. دوسری چیز، یہ تو خصوصاً رات کے وقت ہوا، دوسری چیز اپنے آپ کو فزیکل ایکٹیویٹی میں لگائیے. فضول بیٹھے نہ رہیے، فضول بیٹھیں گے تو ان چیزوں میں زیادہ رہیں گے. جو فزیکل ایکٹیویٹی میں زیادہ رہتا ہے اس کو اتنا ٹائم نہیں رہتا ہے سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ ایکٹیو رہنے کا. تراویح 8 یا 20 اس کے متعلق میں نے شروع میں بیان کر دیا. دعا میں یاد رکھیے، آپ بھی یاد رکھیے. ہاؤ ٹو کمپلیٹ دا ہول ریسیٹیشن آف قرآن، یہ بھی میں نے ٹیمپلیٹ کے ذریعے جو ہے دکھا دیا ہے. اعتکاف کے بارے میں بتائیے، آخر 10 دن کا اعتکاف کے ریلیٹڈ کل ہے ٹاپک، ٹھیک ہے؟ تو وہ جناب مولانا انیس ندوی صاحب ہیں، بہت اچھے اسپیکر ہیں ماشاءاللہ، اور سوشل میڈیا پہ ایکٹیو بھی رہتے ہیں، وہ آئیں گے. اور کل جو ہے ایک دوسرا ٹاپک، اسپرٹ آف روزہ اینڈ اسپرٹ آف قیام. اسپرٹ آف سیام، سیام کہتے ہیں فاسٹنگ کو، قیام کہتے ہیں نائٹ پریئرز کو. تو اس کی روح کیا ہے، اس کا اسپرٹ کیا ہے، اسے جاننا ہے ہمیں. صرف رسم نہیں ہے روزہ، صرف تراویح اٹھا بیٹھی نہیں ہے، صرف چند سجدوں اور رکوع کا نام نہیں ہے کہ ہم اٹھ رہے ہیں اور بیٹھ رہے ہیں، بلکہ اس کے پیچھے ایک روح ہے. اسلامی عبادات میں ایک روح ہوتی ہے، اسے سمجھنا ہے، جس کو سمجھانے کے لیے انشاءاللہ ہمارے ساتھ کل مولانا حسن عمار ندوی حافظ اللہ بھی رہیں گے. وہ بھی ماشاءاللہ بہت اچھے اسپیکر ہیں. اسی کے ساتھ جو ہے کل ایک بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے، فیمیل اسپیشل ہے، جو ہے بیلنسنگ بٹوین کچن اینڈ عبادت. کچن اور عبادت کے درمیان ہم بیلنسنگ کس طریقے سے کریں، اس کے لیے ایک پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں چائلڈ سائیکولوجی میں، اور بہت ہی فیمس اسپیکر ہیں، ڈاکٹر خان مبشرہ کے نام سے ہیں. وہ انشاءاللہ کل تشریف لائیں گی، اور امید کرتا ہوں کہ کل کا دن آج کے مقابلے میں اور زیادہ مفید ثابت ہوگا آپ لوگوں کے لیے. ایک نے پوچھا ہے کہ شو آف کی اگر نیت ہو جائے تو اس کو کیا کیا جائے؟ فوراً استغفار پڑھیں. جی ہاں، فوراً استغفار پڑھیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، اور اپنی نیت کو اسی وقت درست کریں. اگر اچھا کام کرنے جا رہے ہوں تو اس کی وجہ سے کام کو نہ روکیں. تو اوقات شیطان یہ کہتے ہیں بھائی تمہاری نیت تو ابتدا میں اچھی نہیں تھی، چھوڑ دو یہ کام مت کرو. نہیں، فوراً نیت کو صحیح کریں، وہ کام ہم جاری رکھیں گے. ٹھیک ہے. کیا مکمل زکوٰۃ رمضان میں ادا نہ کر سکے تو کیا پکڑ ہوگی؟ دیکھیں، یہ یاد رکھیے کہ زکوٰۃ کا رمضان سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ ہمارے معاشرے میں چل پڑا ہے کہ رمضان میں ہی زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. زکوٰۃ جب آپ پر ادائیگی اس کی واجب ہو جائے گی، چاہے محرم میں ہو، سفر میں ہو، ربیع الاول میں ہو، یا رمضان میں ہو، یا غیر رمضان میں ہو، آپ کو اسی وقت نکالنا ہے. یہ تو ہمارے معاشرے میں ایک چل پڑا ہے کہ بھئی چونکہ رمضان میں زیادہ صدقات کی زیادہ فضیلت ہے اور نیکیوں کی کا ثواب زیادہ ملتا ہے، اس لیے لوگ رمضان میں نکالتے ہیں، جو کہ اچھی چیز ہے، نکال سکتے ہیں. البتہ اگر رمضان سے پہلے آپ پر اس کی ادائیگی واجب ہے تو اس پہلے ہی آپ نکالیں، اس میں ڈیلے نہ کریں. کیا پتہ کہ جو ہے رمضان سے پہلے موت ہو جائے، تو اب کیا ہوگا کہ آپ نے اس فرض کو ڈیلے کیا، وہ فرض رہ جائے گا. اس لیے رمضان کا زکوٰۃ سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور اگر زکوٰۃ آپ ادا کرتے ہیں رمضان میں، وہ بھی جائز ہے، بالکل اچھی چیز ہے، کر سکتے ہیں. اور زکوٰۃ کے علاوہ عام نفلی صدقات و خیرات کا بھی اہتمام کیجیے. میرے خیال سے وقت زیادہ ہو چکا ہے، اور اس سے زیادہ سوالات کو لینا تھوڑا سا مناسب نہیں ہے. کئی سارے سوالات ہیں، انشاءاللہ کچھ سوالات کو کل کور کرنے کی کوشش کریں گے. ہمارے اور بھی اسپیکرز آئیں گے، وہ بھی انشاءاللہ کور کریں گے. امید کرتا ہوں کہ آج کا سیشن آپ لوگوں کے لیے بہت مفید ثابت ہوا ہوگا. لیکن یہ یاد رکھیے کہ یہ پہلا دن ہے، آپ کو کل بھی آنا ہے، اور آج سے زیادہ اہتمام کے ساتھ آنا ہے، آج سے زیادہ تیار ہو کے آنا ہے، کیونکہ کل آخری ہے، سیکنڈ بھی ہے اور آخری بھی ہے. اور کل ہمارے جو اسپیکرز آئیں گے انشاءاللہ آپ لوگوں کو اور زیادہ فائدہ ہوگا، اور زیادہ فائدہ ہوگا انشاءاللہ تعالی. تو انہی باتوں پر میں اکتفا کرتا ہوں. جزاکم اللہ خیرا. مفتی انعام الحسن صاحب کا بھی میں شکر گزار ہوں کہ شروع سے انہوں نے یہ ہوسٹنگ کی ہے اور نظام کو سنبھالا ہے. اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے. جزاکم اللہ خیرا، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی.